अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इस वक्त पाकिस्तान में सूरत हाल तेज़ी से तब्दील होती जा रही है। कहा जा रहा है कि इमरान खान को रोकना तकरीबन नामुमकिन हो चुका है। कुछ भी कर लें, किसी भी तरह की तैयारी कर लें, इमरान खान को रोका ही नहीं जा सकता। जमात को कलअदम करार दे दें, बल्ले का निशान PTI से छीन लें, बैलेट पेपर पर बल्ले का निशान ना रहे, जिस तरह की तैयारी कर लें, उस तरह का इमरान खान ने जेल में बैठकर प्लान बना लिया है। ये वो प्लान है जिसको मुखालिफिन भी मान गए हैं कि क्या अच्छा प्लान है। इस प्लान के मुताबिक तो इमरान खान को रोका ही नहीं जा सकता। कुछ कर ले इस्टेब्लिशमेंट, कुछ कर ले इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट, माँ सिवाय इसके कि मार्शल लॉ लगा दें, जनरल आसिम मुनीर मार्शल लॉ लगा दें ताकि इलेक्शन ही ना हो, क़यामत की सुबह तक इलेक्शन ना हो, फिर तो कोई तरीक़ाकार नहीं है। लेकिन अगर इलेक्शन होते हैं फिर कुछ भी कर लिया जाए, इमरान खान को रोका ही नहीं जा सकता। हर तरह के हथकंडे आजमा लिए जाएं। यही वजह है कि बदमाशिया शदीद घबराई हुई है। अभी भी मरियम औरंगज़ेब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वही टिपिकल गालम गलोच और बकवासियात जिस तरह की वो टीवी पर आकर करती हैं कि हमारे साथ भी ये हुआ, मरियम नवाज के सेल में कैमरे लगे हुए थे, शहबाज शरीफ को साफ पानी वाले केस में बुला के दूसरे केस में गिरफ्तार कर लिया, नवाज शरीफ के साथ ये हुआ वो हुआ। फिर इस्टेब्लिशमेंट को भी समझ नहीं आ रही कि अब क्या करें। आपने देखा कि जज वारिस अली जो एक एडिशनल सेशन जज हैं रावलपिंडी के, उनको ओहदे से हटा दिया गया, उनको OSD बना दिया गया। OSD यानी जिसके पास करने को कोई काम ना हो, जो कोई केस नहीं सुन सकता। और हटाया किस वजह से है? क्योंकि 17 नवंबर को उन्होंने एक हुक्म दिया था। उन्होंने कहा था कि सेक्रेटरी दिफा को ओहदे से हटाया जाए। और क्यों सेक्रेटरी दिफा को हटाया जाए? 24 नवंबर को उन्होंने अटॉर्नी जनरल को नोटिस भी जारी किया था कि 24 नवंबर को आप वजाहत भी करें और सेक्रेटरी दिफा को वो ओहदे से हटाएं। अब सेक्रेटरी दिफा तो ओहदे से नहीं हटे, ना अटॉर्नी जनरल ने आके अदालत को मुतमईन किया, बल्कि वो जज जिन्होंने ये कहा था उनको ही ओहदे से हटा दिया गया। जुर्म क्या था जज वारिस अली का? उनका जुर्म यह था कि उन्होंने सवाल पूछा कि फौज किस कानून के तहत कारोबार कर रही है, किस आइन के मुताबिक, किस कानून के मुताबिक, किस तरह फौज नफा कमाती है, किस तरह से वो कारोबारी सरगर्मियां जारी रखे हुए है, अगर जारी रखे हुए है तो किस कानून के मुताबिक फौज बिजनेस कर रही है, और अगर बिजनेस कर रही है तो क्या कमा रही है, क्या नहीं कमा रही। हुकूमत को पता होना चाहिए, अदालतों को पता होना चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि आइन का आर्टिकल 245 फौज के किरदार और काम की नौइयत का वाज़ेह तायुन करता है। आर्टिकल 245 के मुताबिक फौज वफाकी हुकूमत के अंडर है। फौज वफाकी हुकूमत का एक ज़ैली इदारा है। तो ये इदारा कैसे मैरिजेस हॉल चला सकता है? सीमेंट भी बना रहा है, प्लॉट भी बेच रहा है, डेयरी फार्म भी चला रहा है, स्कूल भी बना रहा है, उसने अपने बैंक भी बनाए हुए हैं, और पता नहीं कौन कौन से इनके बिजनेस हैं। कोई 50 के करीब बिजनेस हैं जो फौज कर रही है। आखिर वो किस कानून के तहत ये बिजनेस कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? क्या पाकिस्तान का आइन इस बात की इजाजत देता है? तो ये सवाल उन्होंने पूछा। उन्होंने कहा कि इसकी वजाहत करें। अब नाज़रीन इकराम, इसकी वजाहत नहीं की गई। इन्होंने कहा कि सेक्रेटरी दिफा जिसके अंडर होता है आर्मी चीफ, जबकि सेक्रेटरी दिफा किसके अंडर होता है? वजारत दिफा के, वजीर दिफा के। और वजीर दिफा किसके अंडर होता है? वजीर आजम के। तो आर्मी चीफ कानून के मुताबिक वजीर आजम से 3-4 दर्जे नीचे होता है। वजीर आजम, फिर वजीर दिफा, फिर वजीर दिफा के नीचे सेक्रेटरी दिफा, और उसके नीचे आर्मी चीफ, और फिर आर्मी चीफ के नीचे फौज और दीगर एजेंसियां हैं। लेकिन आप देख लें, आर्मी चीफ की ताकत आप जानते हैं, वो एक वजीर आजम को पकड़ता है और रजीम चेंज कर देता है। अब एक जज ने उनसे पूछा कि क्यों बिजनेस हो रहा है, इस पर उनको हटा दिया गया है। अब इसमें एक पोशीदा पैगाम है कि खबरदार हमसे कोई कुछ ना पूछे। ये दूसरी अदालतों के लिए भी पैगाम है, काजी फायज ईसा और दीगर कोर्ट्स के जजेस को भी पैगाम है कि खबरदार हमारे रास्ते में ना आना। लाहौर हाई कोर्ट ने ही अपने जज को फारिग किया है, OSD बनाया है, क्योंकि ये सवाल उन्होंने पूछा। बहरहाल ये मामला हुआ। दूसरी जानिब नाज़रीन इकराम, इस वक्त बंद कमरों में शदीद घबराहट है। घबराहट यह है कि इमरान खान किस तरह जेल से बैठकर जीत सकते हैं। हामिद मीर बड़े सहाफ़ी हैं, बड़ा नाम है, पाकिस्तान TV इंडस्ट्री के अंदर एक बड़ा किरदार है। वो कहते हैं कि
عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر الیکشن کی منصوبہ بندی کر لی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کے قریبی وکیل کے ذریعے میرے پاس یہ انفارمیشن پہنچی ہے کہ جو عمران خان کا پلان ہے اس کی وجہ سے آپ کسی بھی طرح سے نہ تو عمران خان کا ووٹ بینک توڑ سکتے ہیں، نہ جماعت، آپ کچھ کر ہی نہیں سکتے، نہ جہانگیر ترین کامیاب ہو سکتا ہے، نہ پرویز خٹک کامیاب ہو سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ بیلٹ پیپر سے بلے کا نشان ہٹا دیں، پی ٹی آئی کو بطور پارٹی انتخابات میں حصہ لینے سے روک دیں۔ اس کے متعلق بھی عمران خان نے جیل میں بیٹھ کر منصوبہ بندی کر رکھی ہے۔ پھر شوکت پراچا آج نیوز پر پروگرام کے اندر گفتگو کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ عمران خان کا پلان یہ ہے کہ 200 وکلاء جو تگڑے وکیل ہیں، جو وفادار ہیں، پارٹی کے نظریے کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کو ٹکٹس دیے جائیں۔ اچھا سپوز کریں اگر ان کو ٹکٹ دی گئی اور پی ٹی آئی پر پابندی لگ گئی، بیلٹ پیپر پر بلے کا نشان نہیں ہوگا، ٹکٹ دے دیے ہیں، پہلے تو وہ لوگ جو جھکنے والے نہیں ہیں، نہ بکنے والے ہیں، نہ ہٹنے والے ہیں، جو دبنگ تگڑے اور دلیر ہیں، وکیلوں پر ہاتھ ڈالنا تو کوئی خالہ جی کا واڑا نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ یہ افورڈ نہیں کر سکتی کہ ایک اور لائر موومنٹ شروع ہو جائے، لہٰذا انہوں نے 200 وکلاء کی لسٹ مرتب کی ہے، ان کی چھان بین کی جا رہی ہے کہ کس کے اندر کتنا دم ہے۔ کیا سارے وکلاء شیر افضل مروت جیسے ہیں، سٹینڈ لے سکتے ہیں؟ شیر افضل مروت نے پچھلے ایک ہفتے میں 5 سے 6 وکٹیں گرائی ہیں اور ساتھ ساتھ اتنے بڑے بڑے اجتماع کیے ہیں، تو جو تگڑے دلیر وکیل ہیں 200 ان کو الیکشن کے لیے اتارا جائے گا۔ اب اگر بلے کا نشان نہیں ہوتا، اگر پارٹی پر پابندی ہوتی ہے اور عمران خان جیل میں ہی رہتے ہیں، میکسیمم تو یہی کر سکتے ہیں، الیکشن تو ہونا ہے، الیکشن تو کوئی بھی لڑ سکتا ہے، اب ہوگا کیا؟ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، سپوز کریں میرے پاس یہ پی ٹی آئی کی لسٹ ہے، میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ حلقہ فلاں وہاں سے فلاں وکیل عمران خان کے امیدوار ہیں۔ پی ٹی آئی پر بے شک پابندی ہے، بلے کے نشان پر بے شک پابندی ہے، بے شک اس وکیل کا انتخابی نشان مور ہے، فار ایگزامپل اس کا انتخابی نشان بلی، چوہا، گیدڑ جو مرضی ہے، تو کہا جائے گا کہ فلاں حلقے سے جو فلاں امیدوار ہے وہ عمران خان کا نامزد کرتا ہے، لہٰذا جو پی ٹی آئی کے ووٹر ہیں انہوں نے اس بندے کو ووٹ ڈالنا ہے۔ اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ لوگ اسے ووٹ نہیں دیں گے؟ 200% ووٹ دیں گے۔ حامد میر کہتے ہیں کہ آج کل سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، تو کسی نہ کسی طریقے سے لوگوں تک پیغام تو پہنچ جائے گا کہ فلاں امیدوار عمران خان کا امیدوار ہے۔ وہ کہتے ہیں پھر پی ٹی آئی کا ووٹر اسی شخص کو ووٹ دے گا جس تک یہ پیغام پہنچا ہوگا کہ یہ ہمارا امیدوار ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ پرویز خٹک اور جہانگیر ترین کے امیدوار کو نہیں دینا، یہ بھی ساتھ واضح کیا جائے گا۔ حامد میر نے کہا کہ آئی پی پی یا پی ٹی آئی پارلیمنٹیرین نے اگر انتخاب لڑنا ہے تو اپنے نام، اپنی کارکردگی یا اپنی ریپوٹیشن پر الیکشن لڑنا ہے، پی ٹی آئی کا ووٹ انہیں نہیں ملنا۔ لہٰذا یہ بات بڑی واضح ہو گئی ہے کہ عمران خان کو روکنا تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ عمران خان کو کسی طرح نہیں روکا جا سکتا، چاہے نون اور کاف ایک ہو جائیں، چاہے اس سے بھی زیادہ گرفتاریاں ہو جائیں، چاہے کچھ بھی ہو جائے، عمران خان کو روکنا اس وقت امپاسبل ہو چکا ہے۔ اس وقت بہت سی نئی تازہ خبریں بھی آ رہی ہیں، انڈیا اور آسٹریلیا کا فائنل بھی جاری ہے جس میں لگتا ہے کہ آسٹریلیا کا پلڑا بھاری رہے گا، کیونکہ انڈین ٹیم بیٹنگ میں اچھی کارکردگی جو ہے وہ نہیں دکھا سکی اور 300 سے پہلے ٹھوس ہو گئی ہے۔ بہرحال اس پر اگلی ویڈیو میں بات کریں گے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔